बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो लाया हूं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कुरुल्लुश उस्मान, जिस तरह अर्तुगरुल गाजी दुनिया भर में मशहूर होता जा रहा था, और अभी कुरुल्लुश उस्मान की रेटिंग भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ती जा रही है। कुरुल्लुश उस्मान जब से सीज़न 2 शुरू हुआ है, तो इसमें कुछ ऐसी सीन्स दिखाई जा रही है कि बहुत ही इमोशनल, बहुत ही सैड सीन होती है। तो आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे कि सबसे पहले 5 इमोशनल सीन्स के बारे में हम बात करेंगे कि वो 5 इमोशनल सीन्स कौन थे। आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट भी करें। और अगर अभी तक माई स्पीक्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ माई स्पीक्स चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना काउंटडाउन। नंबर 5 पे जो हमने रखा है वो है अयाज एल्ब की शहादत। दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा अयाज एल्ब, जो कि उस्मान गाजी के साथ हर जंग में शरीक होता था और उस्मान गाजी के शाना बशाना खड़े रहते थे। और जब सीजन 2 में किला कोलाचैसर को दूसरी बार फतह कर रहे थे तो उस्मान गाजी, तो उसी वक्त जब उस्मान गाजी ने किला कोलाचैसर को फतह कर लिया, तो उस्मान गाजी ने अयाज एल्ब से कहा कि आप जाए और निकोला को खबरदार करें कि हमने इसी किला को फतह कर लिया है। तो वो जब रास्ते पे जाता था, तो प्लातियोस नामी, जो कि निकोला का राइट हैंड था, उन्होंने अयाज एल्ब को शहीद करवा दिया। तो ये बहुत ही दर्दनाक सीन था कुरुल्लुश उस्मान सीज़न 2 में जब इसको दिखाया गया था, क्योंकि ये उस्मान गाजी का बहुत ही अच्छा सिपाही था और इसको प्लातियोस ने शहीद करवा दिया। नंबर 4 पे जो हमने रखे हैं वो है उस्मान बे, जब गरीबों के मदद करता है। यकीनन गरीबों के मदद करना तो हर इंसान पर लाजिम होता है कि वो अपने आसपास के गरीबों की मदद करे, और खास करके इलाके के सरबराह को होना चाहिए कि वो गरीबों की मदद करे भरपूर किस्म की। सीज़न 2 में जब दिखाया गया है कि उस्मान बे जब निकोला के फौजियों पर हमला करके उससे माली गनीमत छीन लेता है, तो उसी वक्त वो अपना हिस्सा जो है वो गरीबों में तकसीम करने लगता है। तो सऊद बाजार में एक बूढ़ा आदमी दिखाया गया है जो सर्दी की वजह से कपकपाता है, तो उस्मान बे उसके पास आता है और उस पर गर्म चादर उड़ाकर सोने के सिक्के देता है। फिर वहाँ से जाकर एक घर के सामने राशन की टोकरी को रख देते हैं और दरवाज़ा खटखटाता है और ख़ुद उससे जाता है। तो उसी घर से एक औरत और एक बच्चा निकलता है और बच्चे को बहुत ही भूख लगी हुई थी। तो बच्चा अपनी माँ से कहता है कि मुझे खाना खिलाओ। तो उसकी माँ उसी टोकरी से एक सेब निकालता है और अपने बच्चे को देता है। तो जब उस्मान भी उसको देखता है, तो वो बहुत ही गमज़दा होते हैं और अपनी जज्बात पर काबू न रखते हुए खुद रोने लगता है। तो ये कुरुल्लुश उस्मान सीज़न 2 में बहुत ही दर्द से भरा हुआ सीन था। नंबर 3 पे आते हैं अहमद एल्ब। सीज़न 2 जब शुरू हुआ तो गवर्नर एलेक्सिस ने काई कबीले पर हमला करके अहमद एल्ब और इसके वालिद साहब और बुरान एल्ब और कई सिपाहियों को गिरफ्तार कर लिया और इन्हें किले में कैद कर लिया। और जब इन सब को गिरफ्तार कर लिया, तो किले में अहमद एल्ब और गवर्नर एलेक्सिस के दरमियान गुफ्तगू में कुछ तल्ख कलामी आ गई। तो एलेक्सिस तो बहुत ही जालिम इंसान था और उन्होंने अहमद एल्ब के सामने ही उसके वालिद साहिब को शहीद करवा दिया। तो ये बहुत ही दर्दनाक सीन था, क्योंकि अहमद एल्ब जो कि सबसे छोटा बच्चा था, उसी के सामने उसी के वालिद को मार दिया। और अहमद एल्ब के वालिदा साहिबा भी इससे पहले वफात पा चुकी थी और उसके सिर्फ यही वालिद था, और वो भी गवर्नर एलेक्सिस ने उनके आंखों के सामने ही शहीद करवा दिया। फिर इसके बाद उस्मान बे ने गवर्नर एलेक्सिस से उन सब को छुड़वा दिया। और बाद में एक दिन उस्मान गाजी अपने घोड़े को तैयार कर रहा था, और वही अहमद एल्ब, उन्होंने उसके सामने अपने वालिद का नाम लिया कि हाँ, मेरा वालिद साहिब भी इस तरह घोड़े को तैयार करते थे और मुझे भी घोड़े पर बैठाते थे।
تو وہ اسی وقت رونے لگا۔ تو یہ بہت ہی دردناک سین تھا۔ جب احمد رونے لگا اور اپنے والد صاحب کو یاد کرتا تھا تو اسی وقت احمد علب رونے لگا۔ بہت ہی دردناک سین دکھایا گیا ہے کرولس عثمان سیزن 2 میں، یہ بہت ہی دردناک۔ ابھی آتے ہیں نمبر 2 پہ۔ نمبر 2 پہ جو ہم نے رکھا ہے وہ جرگوتائی اور بامسی کے درمیان گفتگو۔ سیزن 2 میں جرگوتائی اور بامسی کے درمیان ایک گفتگو ایسی دکھائی گئی کہ جب بامسی بے اپنی خیمے میں نماز پڑھ رہا تھا تو اسی وقت جرگوتائی نے اس کے لیے کھانا لایا، تو وہ اسے دیکھتا رہا۔ جب انہوں نے سلام پھیرا تو جرگوتائی نے اس سے پوچھا کہ آپ یہ کون سا عبادت کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کے آمنے سامنے ہو جاتے ہیں نماز میں۔ تو پھر اس کے بعد اس کے درمیان گفتگو ہوتی رہی، تو اسی دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی لیا۔ تو جرگوتائی نے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے جس کا نام سن کر عثمان بے بھی کپاتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا، بامسی بے نے کہا کہ وہ ہمارا سب کا سلطان ہے۔ تو جرگوتائی نے کہا کہ یہ تو پھر بہت ہی مالدار ہوگا۔ تو بامسی بے نے کہا کہ وہ مالدار نہیں تھا بلکہ اس کے ساتھ جو کچھ تھا وہ غریبوں کی مدد کر رہا تھا۔ تو جرگوتائی نے کیا کہا کہ بامسی بے نے کہا کہ جو بھی اس سے محبت کرتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی کے ساتھ محبت کرتے ہیں جو چھوٹے بچوں اور عورتوں پہ شفقت کرتے ہیں۔ تو جرگوتائی نے اپنی پرانی یاد کروائی۔ انہوں نے تو بہت ہی مظالم کی تھی، تو وہ رونے لگا کہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے بھی محبت کرے گا؟ تو یہ بھی بہت ہی دردناک سین تھا جو کہ کرولس عثمان میں دکھایا گیا ہے۔ نمبر 1 پہ آتے ہیں ارطغرل غازی کے موت۔ دوستو آپ لوگوں نے دریلس ارطغرل ڈرامہ کو دیکھا ہوگا جس میں ارطغرل غازی نے کئی دشمنوں کا مقابلہ کر لیا ہے اور انہوں نے بہت ہی خطرناک ہی دشمنوں کا مقابلہ کر لیا اور ان کو مار دیا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت ہی غداروں کا بھی مقابلہ کر دیا ہے اور ان غداروں کو اپنی انجام تک پہنچایا۔ تو آخرکار موت تو آنی ہی تھی۔ جب کرولس عثمان میں اس کی انٹری ہو گئی تو وہ سلیمان شاہ کو جو بھی ماری لگی ہوئی تھی اس پر پوڑ تھا، تو اسی پوڑ کی وجہ سے ارطغرل غازی کی بھی شہادت ہو گئی، اور وہ آخرکار اپنی قریبی دوست بامسی بے کے نزدیک اور بامسی بے کے گود میں ہی وفات پا گئی۔ تو یہ بہت ہی دردناک سین تھا کیونکہ ارطغرل غازی نے کائی قبیلے کو اس مقام تک پہنچایا کہ کائی قبیلہ ترک قبائل میں سے سب سے بڑا قبیلہ بن گیا اور سب سے عظیم قبیلہ بن گیا، اور آخرکار اسی ہی قبیلے سے عثمان غازی نے سلطنت عثمانیہ کو قائم کر دیا۔ تو اس کی شہادت بڑی ہی دردناک تھی کیونکہ انہوں نے بہت ہی تکلیفیں برداشت کی تھی، اور آخرکار جب اس کو دکھایا گیا تھا اس کی شہادت کو، تو یہ بہت ہی دردناک سین تھا۔